बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, ये दो लड़कों की तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिजा कर रहे होंगे। ये दोनों आपस में भाई हैं। इनमें से जो छोटा भाई है उसकी उम्र 22 साल है। इसको 22 साल कैद की सजा सुनाई गई है बर्तानिया के शहर लंदन के अंदर। जो बड़ा भाई है उसकी उम्र 26 साल है और इसको 15 महीने कैद की सजा सुनाई गई है। जो छोटा भाई है जिसकी उम्र 22 साल है, इसने आज नहीं, आज से 7 साल पहले बर्तानिया के अंदर ऐसे घिनौना किस्म का जुर्म किया था। और एक के साथ नहीं, मुतादिद लोगों के साथ ऐसे जुर्म किए थे कि किसी को कानो कान खबर ही नहीं हुई। जिनके साथ ये वाकयात हुए उन्होंने कभी जाके पुलिस में कंप्लेन नहीं की। ये जो 22 साल का लड़का है, इसको लगा कि शायद मैं अब 7 साल गुजर चुके हैं, किसी को क्या पता चलेगा। लेकिन एक खराब मोबाइल फोन की वजह से ना सिर्फ ये दोनों पकड़े गए बल्कि अब इस वक्त सलाखों के पीछे हैं। एक उम्र कैद की सजा गुजार रहा है, क्योंकि 22 साल कैद है, इसको आप उम्र कैद भी कह सकते हैं। और दूसरा बेचारा 15 महीने कैद की सजा सुना रहा है, जिसका इस जुर्म से बराह रास्त किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। अब ये अपनी नौयत का बड़ा दिलचस्प किस्म का वाकया है। मैं चाहूंगा कि इसको आपने आखिर तक जरूर देखना है और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, इन दोनों भाइयों में जो छोटा भाई है जिसको 22 साल कैद की सजा सुनाई गई है, इसका नाम है वरूच पटेल। भारत से इसका ताल्लुक है। इसके बड़े भाई का नाम है किशन पटेल। होता यह है कि किशन एक दिन अपना मोबाइल फ़ोन जो कि प्रॉब्लम कर रहा होता है, कभी कोई एप्लीकेशन नहीं खुल रही, कभी कोई एप्लीकेशन नहीं खुल रही, कभी पिक्चर्स नहीं खुल रही, कभी वीडियोज़ नहीं खुल रही, वो मोबाइल फ़ोन एक रिपेयर शॉप की तरफ लेके जाता है और कहता है कि यार, ये प्रॉब्लम के अंदर कोई प्रॉब्लम, इस मोबाइल के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई है, इसको काइंडली आप सही कर दीजिए। अच्छा, रिपेयर वाला जो शॉप करने वाला होता है वो ये कहता है कि जनाब, आपके मोबाइल को सही करने के बाद मैं इसको प्रॉपर चेक करूंगा, यानी वीडियोस चला के चेक करूंगा, पिक्चर्स देखूंगा, एप्लीकेशंस देखूंगा, तो मुझे आपका पासवर्ड चाहिए होगा और आपकी इजाज़त है ये तमाम चीज़ें करने की। उसने कहा ठीक है, मेरे मोबाइल में ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं जिसको मैं छुपाऊं, तो आप इसको चेक कर लीजिएगा। किशन वहां से वापस आ जाता है मोबाइल अपना छोड़ के। अच्छा, अगले दिन जब इसका मोबाइल रिपेयर हो जाता है और जो रिपेयर शॉप वाला होता है वो जब मोबाइल को अंदर बाकायदा चीज़ें चला के चेक कर रहा होता है, तो उसको अंदाज़ा होता है कि मोबाइल के अंदर एक हिडन फोल्डर रखा हुआ है। अब उस हिडन फोल्डर का जब वो क्लिक करता है तो उसके अंदर कुछ वीडियोस होती हैं। ये वीडियो जब वो क्लिक करता है तो यकीन जानिए उसके पैरों तले ज़मीन निकल चुकी होती है। वीडियोस इतनी खौफनाक, इतनी ख़तरनाक किस्म की होती हैं। एक कमरे की वीडियो होती है और लगता ऐसे है कि छुपा के कैमरा ये वीडियो बनाई गई है और इसी मोबाइल की वीडियो बनी हुई है, क्योंकि ये सीसीटीवी कैमरा तो नहीं है, सीसीटीवी कैमरा तो नज़र आ रहा होता है, ये खुफिया कैमरे से वीडियो बनाई गई होती है। और वीडियो के अंदर एक 22 साल का या 17 साल का, जो भी उस ज़माने में इसकी उम्र होगी, एक लड़का कुछ बच्चियों के साथ, जिसकी उम्र 13 से 15 साल के दरमियान बताई जा रही है। ये बच्चे हैं, लड़के गालिबन लड़कियां भी होंगी, और इनके साथ नाजेबा किस्म की हरकत कर रहा है, ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा है। इसकी बाकायदा तौर पर वीडियो बना के अपने मोबाइल में सेव। अब उसके पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। वो पुलिस को इतला करता है और पुलिस को बताता है मेरे पास एक फ़ोन आया है सही होने के लिए और फ़ोन के अंदर इस तरह की वीडियोज़ हैं और ये नाबालिग बच्चों के साथ की हुई हरकतें हैं, जिसको बड़ा संगीन एक जुर्म तस्वुर किया जाता है, माना जाता है, इसकी माफ़ी नहीं है। पुलिस फ़ौरन आती है, मोबाइल देखती है। अच्छा, वो रिपेयर शॉप वाले से सवाल करती है कि जो ये बंदा नज़र आ रहा है वीडियो के अंदर, ये वही बंदा है जिसने तुम्हें फ़ोन ला के दिया है? तो वो कहता है नहीं जनाब, ये वो बंदा नहीं है, ये बंदा कोई और है और जिसने फ़ोन ला के दिया वो कोई और है। तो कहते हैं ठीक है, इसको फ़ोन करके बोला कि तुम्हारा मोबाइल रिपेयर हो चुका है। रिपेयर शॉप वाला उसको फ़ोन करता है, कहता है आपका मोबाइल रेडी हो गया, आप आके ले जाइए। किशन वापस आता है और अपना मोबाइल जैसे ही पिक करता है, पुलिस उसको आके धर लेती है और कहती है कि ये मोबाइल में जो वीडियोज़ हैं तुम्हारे पास कब से हैं, कहाँ से हैं और ये शख्स कौन है। अच्छा, किशन भी हक्का बक्का हो जाता है, उसको पता ही नहीं होता कि भाई उसके मोबाइल के अंदर इस तरह की वीडियोज़ मौजूद है। वो कहता है कि ये मुझे नहीं पता कि मेरे मोबाइल में कहाँ से आई है। हाँ, ये जो शख्स है, ये जो है, ये मेरा छोटा भाई है। उसको भी हैरानी होती है। अब इनको, पुलिस को पता चल जाता है कि जनाब जो मेन कल्प्रेट है, जो ये हरकतें कर रहा है, ये इसका छोटा भाई है। खैर, पुलिस किशन को थाने लेके जाती है, पुलिस स्टेशन, और एक टीम भेजती है इसके छोटे भाई को पकड़ने के लिए। मीनवाइल जाके थाने में से तफ्तीश होती है तो कहता है कि भाई ये मोबाइल मेरे भाई ने मुझे दिया था कुछ अर्से पहले, क्योंकि मेरा मोबाइल ख़राब हो चुका था, तो उसने कहा था ये मोबाइल तुम यूज़ कर लो। मुझे नहीं पता कि भाई इसके अंदर ये वीडियोस कहाँ से आई, ये बच्चे कौन है, ये वीडियोस कब बनाई गई, मुझे नहीं पता। और अगर मुझे पता होता तो ऑब्वियसली मैं ये मोबाइल सही कराने के लिए तो नहीं देता। इसी दौरान इसके छोटे भाई को पुलिस पकड़ के ले आती है, जो बेसिकली मेन कल्प्रेट होता है। अब वो ये पुलिस के सामने एक्सेप्ट कर लेता है कि हाँ, मैंने आज नहीं, आज से 7 साल पहले, ये 2018 की वीडियोज़ हैं,
معاملہ ابھی کھل کر سامنے آیا ہے, 2018 کی ویڈیوز ہیں. وہ یہ کہتا ہے کہ جناب میں نے یہ کام کیا ہے, ان بچوں کے ساتھ یہ کیا ہے, زبردستی کرنے کی کوشش کی ہے, ویڈیوز میں نے بنائی ہیں اور میں ویڈیوز کو اکثر دیکھا کرتا تھا. اچھا, یہ معاملہ پھر عدالت کے اندر جاتا ہے. جب عدالت کے اندر جاتا ہے تو جج صاحب بھی ان دونوں کے بارے میں جو ریمارکس پاس کرتے ہیں کہ یار تم نے ان معصوم بچوں کے ساتھ ایک تو غلیظ حرکت کرنے کی کوشش کی گئی, ٹھیک ہے, بچوں کے ساتھ شرمناک کام کرنے کی کوشش کی گئی, اور اپنی اندر کی جو شیطانیت ہے اس کو تسکین پہنچانے کے لیے تم نے اس سارے عمل کو ریکارڈ کیا اور اس کو تم دیکھتے تھے. کو اندازہ لگائیے آپ, ایک تو جرم, پھر اپنے اندر کی شیطانیت کو تسکین پہنچانے کے لیے, اس کو کہتے ہیں نا اس کی غذا بنانے کے لیے آپ نے ایک ویڈیو بنائی اور اس ویڈیو کو آپ بار بار دیکھتے تھے. خیر, عروج پٹیل کو 22 سال قید کی سزا سنائی دی, کیونکہ یہ یوزلی طور پر کہا جاتا ہے عمر قید کی سزا. ابھی اس کی عمر 22 سال ہے, 22 سال قید ہے, 44-45 سال کا ہی ہو جائے گا, اور اس کے بعد بھی غالباً شاید پتہ نہیں اس کو رہائی ملتی ہے نہیں ملتی ہے, لیکن اس جرم میں باقاعدہ طور پر. اچھا, بڑے بھائی کا لنک تلاش کرنے کی کوشش کی گئی کہ اس بڑے بھائی کا ان ویڈیو سے اور ان واقعات سے کیا تعلق ہے, کوئی نہ کوئی تو ریلیشن ہوگا. لیکن پولیس نے پوری تحقیقات کی, کچھ نہیں پتا چل سکا کہ بڑے بھائی کو پتا تھا نہیں پتا تھا کہ اس کا چھوٹا بھائی اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے نہیں کر رہا, بچوں کے ساتھ اس طرح کے کام کر رہا ہے اور اس کی پوری ویڈیو بنا رہا ہے. پولیس کو کوئی بھی اس طرح کا کنیکشن نہیں ملا, یعنی جو بڑا بھائی تھا جو موبائل لے کے گیا تھا صحیح کرانے کے لیے, اس کا ان واقعات سے کوئی تعلق نہیں تھا, تو اس لیے اس کو اس جرم کے اندر باقاعدہ طور پر شامل نہیں کیا گیا. لیکن برطانیہ جیسے ملک کے اندر اگر آپ کے موبائل سے اس طرح کی ویڈیوز برآمد ہو جاتی ہیں جو کہ بچوں سے ریلیٹڈ ہیں, تو بھائی یہ بڑا سنگین قسم کا جرم تصور کیا جاتا ہے. اس کے موبائل سے یہ چیزیں برآمد ہوئیں, اس کو پتہ نہیں تھا, پتہ تھا نہیں پتہ تھا, یہ تو کا مجھے اس کا علم نہیں تھا, لیکن پھر بھی آپ کے موبائل سے برآمد ہوئی ہیں, اس لیے اس کو 15 مہینے کی قید کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ واقعہ مطلب یہ آج کا نہیں. اور پھر ان بچوں کو لایا گیا جن بچوں کے ساتھ یہ واقعات ہوتے ہیں, ان کو بھی عدالت کے اندر لایا گیا. انہوں نے بھی کہا کہ ہم ڈر گئے تھے, ہم خوفزدہ ہو گئے تھے, ہم نے کسی سے شیئر نہیں کیا تھا, ہم نے یہ معاملات کو بتایا نہیں تھا, لیکن پھر اتنا عرصہ گزر گیا. اور جن بچوں کے ساتھ, آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے دس, بٹ جن بچوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں نا, مطلب یہ کہا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کہ کبھی وہ ریکور نہیں ہو پاتے. ان ساری زندگی کا ان کو ٹراما لگ جاتا ہے, ساری زندگی کی ان کو یہ پریشانی لگ جاتی ہے, ساری زندگی وہ کبھی بھی کسی پہ ٹرسٹ نہیں کر پاتے, یہ نہیں ہو پاتا. اسی لیے اس طرح کے واقعات کو اتنا غلیظ کہا جاتا ہے, اس طرح کے واقعات کو اتنا شرمناک کہا جاتا ہے, اور اس کی معافی نہیں ہے. اب یہ دونوں جناب فی الحال جہاں تک میرا خیال ہے کہ دونوں اس وقت جیل کے اندر ہیں, وہ تو ساری عمر. اور پھر اگر یہ اور آج سے نہیں رہ رہا, یہ سوال یہ بھی ہے کہ یہ آج سے نہیں ہے, یہ ایک طویل عرصے سے ہے. شاید یہ سوچ کر بیٹھ گیا ہوگا کہ یار کون پکڑے گا مجھے, ایک زمانہ ہو گیا نا ان واقعات کو. اور دیکھیے جن کے ساتھ ہوا انہوں نے بھی جا کے کمپلین نہیں کی تھی. یہ ایک غلطی کہ آپ نے نہ وہ موبائل اپنے بھائی کو دیا, اور بھائی کے موبائل کی خراب ہونے کی وجہ سے اس نے چیک کرانے کے لیے دیا. اس بندے نے پوچھ لیا کہ بھائی میں چیک کر کے دوں گا, تو آپ چیک کرنے کی اجازت ہے. وہ جب چیک کیا اس نے پولیس, کیونکہ وہاں کے جو یہ موبائل ریپیئر شاپ والے ہوتے ہیں وہ بھی ٹرین ہوتے ہیں تمام چیزوں کے لیے. ان کو بھی بتایا جاتا ہے کہ بھائی اس طرح کی کوئی چیز آئے تو آپ نے فوری طور پر رابطہ کرنا ہے, بتانا ہے, کیونکہ اگر آپ نہیں بتائیں گے تو آپ بھی اس جرم کی معاونت کرنے کا تصور کیا جائے گا کہ آپ بھی اس جرم کے اندر شامل ہیں. حالانکہ دیکھیں جو ابھی تک کی بات ہے کہ کشن نے اس معاملے سے تعلق نہیں تھا, لیکن اس کے موبائل سے یہ چیزیں برآمد ہوئی ہیں, موبائل سے چیزیں برآمد ہوئی ہیں. غالباً اس کو علم تھا نہیں تھا, واللہ عالم, بہتر اللہ جانتا ہے, میں نہیں جانتا, پتہ تھا اس کو نہیں پتہ تھا. لیکن وہاں پہ موبائل جو ریپیئر کرنے والے ہوتے ہیں ان کو بھی اس طرح کی ٹریننگ ہوتی ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو تو آپ نے سیدھا جا کے رپورٹ کرنا. اور اس نے رپورٹ کیا, اس نے ایک ٹیکس پیئر ہونے کا, ایک کیا کہتے ہیں آپ اس کو, کہ سویلائزڈ جو ایک رسپانسبل سٹیزن ہونے کا اس نے ایک حق ادا کیا ہے. اور یہ معاملہ منظر یہاں پر آیا. اگر یہ معاملہ نہیں آتا تو سوچئے وہ بچوں کو کبھی انصاف نہیں ملتا, مجرم کو کبھی سزا نہیں ملتی, کبھی اس طرح کا نہیں ہوتا. اور پھر جب کسی کو سزا نہیں ملتی نا تو اس کو لگتا ہے کہ شاید مجھے کوئی پکڑ نہیں سکتا, اس کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ مجھے شاید پکڑ نہیں سکتا. اس کے بعد اس کو جرم کرنے کا جو حوصلہ ہوتا ہے نا وہ مزید بڑھ جاتا ہے.
تو خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ لیکن جانے سے پہلے گزارش ہے، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا یہ نیا چینل ہے، آپ کے ساتھ کی، آپ کے حوصلے کی بڑی ضرورت ہے۔ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن پر ضرور پریس کیجیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔